जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज आपको जर्मन पुलिस की एक बहुत बड़ी चोरी का वाक़या सुनाते हैं। उन्होंने आपको तसव्वुर करें कि किसी दूसरे शहर में आप गाड़ी पे गए हों और गाड़ी पार्क करके घर विज़िट करने के लिए चले जाएं और आपका जो शीशा है वो थोड़ा सा खुला रह जाए, और जब आप एक दिन के बाद वापस जाना चाहें और बच्चे आपके साथ हों, आप देखें गाड़ी के अंदर ना आपकी सीट पड़ी है और ना आपकी बाज़ और अशिया पड़ी हैं। ये सेटल आप देखें, छोटी सी मैं आपको दिखा रहा हूँ इस वक्त। इसके ऊपर एक लिस्ट लिखी हुई है ऊपर। ये अमूमन जिस बंदे के इल्म में नहीं है वो लाजमी बात है कि ऐसा वाक़या देख के एकदम शौक उसको हो जाएगा। साथ साथ मैं आपको एक नज़ारा भी दिखा दूँ। सर्कस, ये जो प्रोइंगसहाइम हर साल यहाँ लगती है, लेकिन कोरोना की वजह से गालबन इस दफ़ा भी इन्होंने भी सिर्फ इधर एक लागर सी बनाई हुई है, खोली नहीं है बच्चों के लिए। साथ उनके वो जो जानवर हैं वो भी आप देख रहे हैं। लेकिन जो चीज़ बताने चाह रहा हूँ कि पुलिस, जो जर्मन पुलिस है, वो अपने शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ का किस किस अंदाज में ख्याल रखती है। चंद दिन पहले मैंने आपको एक वीडियो दिखाई थी बानऑफ, जो मेन रेलवे स्टेशन पे उन्होंने वहाँ पे 6 तरीके बताए थे किस तरह जो टूरिस्ट हैं उनके साथ लोग जो हैं धोखा करते हैं और उनकी चीज़ें चोरी कर लेते हैं चलते चलते किस अंदाज। आज जो चीज़ है ये उससे हट के है कि एक गाड़ी पार्क की गई, उसका एक शीशा थोड़ा सा खुला हुआ था। जो मेहमान आए उन्होंने आके जब वापस गाड़ी के ज़रिए सफ़र करना चाहा तो अंदर से ना सिर्फ सीट गायब थी बल्कि छोटी मोटी चीज़ें, इवन के 23 सेंट वो जो सामने पड़े होते हैं वो भी उठा के, तो एक लिस्ट के ऊपर वो लिख के वो चिट जो है वो गाड़ी के अंदर पड़ी हुई थी कि भाई ये वाली चीज़ें जो हैं ये फ़लाँ पुलिस स्टेशन में मौजूद हैं। आपका शीशा खुला था, हमने उसमें से ये चीज़ें, इसका इम्कान था कि चोरी हो जाती। किन ममालिक में इस तरह का वाक़या आज तक आपने देखा होगा? बहुत सारी महज़ब कौमों, बहुत सारे तरक्की याफ्ता ममालिक में आप रह रहे होंगे या सफ़र कर चुके होंगे, लेकिन पुलिस का इस तरह का कारनामा मेरे भी इल्म में पहली दफ़ा आया है कि गाड़ी का शीशा खुला देख के वो खुद ब खुद उन्होंने वो चीज़ें उठाई हैं गाड़ी में से और एक सेटल लिख के दे के चले गए हैं कि ये गाड़ी चीज़ें हमारे पास पुलिस स्टेशन में पड़ी हैं, आप आके तो ले जाएं। ये फ़र्ज़ शनासी कह लें या आवाम की जो कहते हैं तहफ़्फ़ुज़ कह लें, उनका ख्याल कह लें, इसको जिस अंदाज में भी देख लें वो ये है कि बाज़ ममालिक में पुलिस वाले चोरों के साथ, डाकुओं के साथ मिल के अपनी आवाम या उन अमीर लोगों को लूटते हैं जिनके पास माल ज़्यादा होता है जी। और इन ममालिक में जहाँ लोगों को पुलिस का काम तहफ़्फ़ुज़ देना है, उनकी मदद करना है, यहाँ किस अंदाज में उनकी मदद करते हैं। ये इस वक्त हम खड़े हैं एशरसाइमर लांडस्ट्रासे, फ्रैंकफर्ट का एक बहुत मारूफ ये रोड है जिसके ऊपर ये ट्रेन की पटड़ी भी है और गाड़ियाँ भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा। आज संडे का दिन है, 20 जून 2021, दोपहर तकरीबन 2:30-3 का टाइम। अभी हम जा रहे हैं उस पुलिस स्टेशन जहाँ से जाके हम ये चीज़ें जो हैं उनसे वसूल करेंगे और उनका क्या अंदाज़ अगर उन्होंने बताया हमें आगे से कुछ वो भी आपको सुनवाएंगे उनका। ये देखें, ये है वो सेटल जो पुलिस वाले गाड़ी के अंदर छोड़ गए थे। इसके ऊपर आप देख सकते हैं उन्होंने अनक्राइज किया हुआ है तकरीबन 5-6 चीज़ें। मेन जो था वो सिर्फ जो खुद महसूस हुई वो सिर्फ किंडर वागन या जो बैठने की सीट होती है बच्चों की, बाकी चीज़ों का तो पता ही नहीं था कि ये चीज़ें। उन्होंने ऐनक लिखा हुआ है, कोई पता नहीं क्या क्या छोटी छोटी चीज़ें लिखी हुई हैं। वो अभी जाके वह स्टेशन में पता लगेगा और उनका पूछेंगे भी, कोशिश करेंगे अगर वो बताना चाहें वो भी आपको सुनाएं साथ। एक चीज़ जो इसमें महसूस होने वाली है वो ये है, टाइम भी लिखा हुआ है उन्होंने कब आए थे, और टाइम ये भी लिखा हुआ है कि 3-7 तक आप जो है वो आके ले सकते हैं। स्पेटस्तान 3-7 तक वो चीज़ें वसूल कर सकते हैं। 19/6 को सेटल है और कब आए हैं वो तकरीबन टाइम भी उन्होंने लिखा हुआ है 8:45 बजे। और एक चीज़ जो नेगेटिव थी वो ये कि सेटल जो है वो जिस तरह वो रख के चले गए, अगर वो गाड़ी के अंदर कहीं गिर जाती या बंदे की उस पर नज़र नहीं पड़ी तो फिर यही होना था कि कोई बंदा चोरी करके ले गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ें
اور نئی خریدیں. بہرحال یہ اب جا کے ان کو پوچھتے ہیں کہ سیٹل جو ہے انہوں نے صحیح طریقے سے ایسی جگہ پہ کیوں نہیں رکھی جو آرام سے پڑھی جا سکتی. جی یہ چیزیں ہم نے لے لی ہیں ابھی آ کے. یہ ساری چیزیں یہاں پڑی ہوئی تھیں. ابھی انہوں نے جو بتایا وہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں. جی یہ چیزیں ہم نے لی ہیں اور جو اس میں سے سب سے دلچسپی والی چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس لفافے کے اندر 23 سینٹ انہوں نے اس کے اندر 23 سینٹ ڈالے ہیں اور اوپر لکھا ہوا ہے کہ اس کے اندر 23 سینٹ. یہ سننے میں تو یہ ایک لطیفہ ایک لگتا ہے کہ بڑا ہی عجیب سی، لیکن اگر آپ کو اس کو ایمانداری اور وہ کیا کہتے ہیں اپنے جی جیسا میں آپ کو بتا رہا تھا نا کہ اس لفافے کے اندر 23 سینٹ ہے. وہ جو گاڑی سے ملے تھے وہ پولیس والوں نے لفافے میں ڈال کے اب ان کا جو اپنا ٹائم اور وہ جو سارا انہوں نے یہ کیا ہے اس کے اوپر کتنا ان کا خرچہ آیا ہوگا اور یہ لفافوں میں ڈالنا اور پورا ایک رپورٹ تیار کرنی، لیکن اپنی عوام کی بہبود یا ان کی حفاظت کی خاطر وہ یہ کرتے ہیں. اگر اس طرح کا کام ہمارے ایشین ممالک میں بھی شروع کر دے پولیس تو میرا خیال ہے کہ لوگوں کا بہت زیادہ جو ہے وہ اس کے اوپر اعتماد بڑھ جائے گا. Ich erzähle euch jetzt eine sehr interessante Incident, was wir erlebt haben. Gestern war eine Besucher bei uns, die hatte Auto auf die Straße geparkt und eine Fenster vergessen zu schließen. Heute, wo sie rauskam und wollte zurückfahren, die Sachen im Auto, Beispiel einmal den Kindersitz und dann einigen anderen Sachen waren verschwunden. Die hat dann einfach gewollt, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un zu sagen, alles verloren, aber dann plötzlich hat sie eine gelbe Zettel gesehen, wo drauf stand Polizeirevier 12 in Frankfurt und die haben die ganze Liste aufgeschrieben, dass die Sachen liegen bei Polizei. Das ist für uns das erste Mal im Leben, dass wir sowas erlebt haben, dass ein Auto geparkt wurde, ein Fenster war ein bisschen offen und die Sachen sind verschwunden. Das ist ein sehr guter Akt von Polizei Deutschland. Die schützen dieses Volk, die schützen Menschen und die denken viel daran, dass es gibt keinen Schaden kommt, wenn ein Mensch etwas vergessen hat. Weil diese Autos heutzutage werden in Urlaubszeit, wenn von einem Stadt zu anderen Stadt Leute gehen, Urlaub machen oder als Touristen, wenn die was vergessen, kann sein, dass ein bösartiger Mensch kommt rein und stiehlt alles. So, diese Polizeiakt sollen wir Lob geben und diese Akt motiviert diesen Menschen, die da in diesem Land leben, dass die einfach nächstes Mal immer Gutes machen, nicht vergessen. Wir sind dankbar für die Polizei und sollen alle anderen auch sein, dass die so viel denken. Das war eine sehr gute Aktion und das wollte ich auch mit anderen Menschen einfach teilen, dass die irgendwann mal, wenn Polizei mal etwas Bösartiges macht, nicht sehr schnell ärgern. Okay, danke schön. Wir sind gleich in Frankfurt unterwegs und Sie sehen, wir sehen in Frankfurt Eckenheim, Genheim. Ich habe versucht mit Polizei darüber zu sprechen, aber die sagten, ja, wir dürfen das nicht. Aber ich erzähle euch, die haben uns erzählt, dass wenn jemanden von Einwohner, Umgebung, wo dieses Auto geparkt sein sollte, uns anruft und sagt, ein Spiegel ist offen, dann geht von Polizei ein Wagen dort und die nehmen die Sachen raus und gucken, welche Wertsachen drinnen liegen und dann schreiben zu sein. Oder habe ich gefragt, ob wir machen auf eigenen Willen auch, wenn keiner ruft und sie sehen ein Autofenster ist auf, die sagen, ja, wir machen das auch. Vielleicht das kommt von dem Mensch an, wer da am Arbeiten ist, von Polizei, wenn der denkt für Menschen, der macht das gerne auch, nehmen die Sachen raus und dann lassen einen Zettel für der Besitzer, der kommt später und holt das ab.
یہ ابھی آپ کو بتایا ہے کہ ہم نے پولیس والوں سے کوشش کی تھی کہ وہ کیمرے کے آگے آ کے ہمیں بتائیں کہ انہوں نے یہ کام کیوں کیا ایسا، لیکن وہ کہہ رہے تھے یہ ہمیں اجاز نہیں ہے. تو میں نے پھر اپنے الفاظ میں یہ آپ کے ساتھ یہ ابھی بتا رہا ہوں کہ وہ کہتے ہیں کہ جب کوئی بندہ ہمیں فون کرتا ہے کہ فلاں جگہ پہ گاڑی کھڑی ہے اور اس کا جو ہے شیشہ کھلا ہوا ہے، تو پھر پولیس والوں کی طرف سے ایک گاڑی جاتی ہے، جا کے وہ دیکھتے ہیں کہ بھئی اس کے اندر کوئی چیزیں تو نہیں ہیں قیمتی پڑی، وہ پھر ہم لے آتے ہیں اور سیٹل لے کے چھوڑ آتے ہیں کہ وہ آ کے بعد میں لے لیں. یا پھر یہ ہے کہ پولیس والے جب فون نہیں بھی آتا، وہ جب گزر رہے ہوں اور ان کی نظر پڑے کوئی فینس. لیکن میری زندگی میں یہ پہلا واقعہ ہے اس طرح کا. تو میں نے کہا دوستوں کو یہ انفارم کروں کہ پولیس جرمنی جو ہے وہ کس طرح اپنی ذمہ داری نبھاتے ہیں اور عوام کا خیال رکھتے ہیں. ہمیں ان کا مشکور ہونا چاہیے. اور جب کبھی کوئی کسی بات پہ ناراض بھی ہوں، آپ کو سیٹل لگ جائے غلط، جیسے بعض غلط پارکنگ، تو بڑی غصے میں ہم کہتے ہیں جی پولیس والوں نے یہ کر دیا. تو ان طرح کے یہ کام بھی ذہن میں رکھیں تو ان کی تعریف بھی کرنی چاہیے. شکریہ. میں ابھی آپ کو بتا رہا تھا کہ پولیس والوں کی فرض شناسی اور عوام کا خیال رکھنا، اس کے اندر ایک جو بڑی حیران کن چیز مجھے نظر آئی ہے وہ یہ ہے کہ باقی تو وہ سب کچھ نکال کے لے گئے، 23 سینٹ بھی لے گئے، اینک بھی لے گئے، کمبل لے گئے، اور وہ اپنا بچے کنڈر جو ان کی سیٹ پیچھے ڈگی میں پڑی ہوئی تھی، ڈگی کھول کے وہ لے گئے اندر سے. لیکن یہ جو 2 چیزیں ہیں یہ اندر چھوڑ گئے. اب اس میں کیا حکمت ہے پولیس والوں کی طرف سے؟ اب یہ دیکھنا پڑے گا، سوچنا پڑے گا. یہ 2 چیزیں جو کسی کے لیے تحفہ تھا وہ چھوڑ گئے. یا تو ان کی نظر میں یہ تھا کہ ان کو تھوڑا سا ٹیکہ کسی طرف سے لگے تاکہ ان کو یاد رہے کہ یہ نقصان بھی ہوا ہے، اور یا پھر یہ ہے کہ اس کے لیے ان کی کوئی اس لیے دلچسپی، جو سامان زیادہ ہو گیا تھا ان کی گاڑی میں جگہ نہیں تھی. بہرحال یہ ایک بڑی مسٹری ہے، اس کے اوپر غور کرنے والی بات ہے. Wie ich anderes erzählt habe, die haben die Polizei anderes genommen, nur die 2 Sachen im Auto gelassen. Das Kinderwagen war im Kofferraum, die haben da aufgemacht und mitgenommen, aber die 2 Sachen haben die reingelassen. Da kann ich nicht verstehen. Vielleicht weiß jemand, warum haben die 2 Sachen nicht mitgenommen? Wollen die eine Lektion erteilen, dass jemand nimmt das weg und dann man muss ein bisschen weh fühlen, nächstes Mal aufpassen? Weiß man nicht.